अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बच्चों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस लेक्चर में हम पाक स्टडी का चैप्टर नंबर 1 है जो पाकिस्तान की नज़रियाती असास, उसकी एक्सरसाइज को देखेंगे। आपको पता है कि आपका जो पेपर का ज़्यादातर कंटेंट है पेपर में, वो आपको इसी में से आना है, एक्सरसाइज में से। ठीक है, यही एमसीक्यूज आपको आने हैं, यहीं से शॉर्ट क्वेश्चन आने हैं, यही लॉन्ग आने हैं। एमसीक्यूज 2-4 हो सकता है बीच में से वो आपको दे दे बुक के अंदर से उठाकर। ठीक है, तो आपका कुल नंबर का जो पेपर जो कुल 100 नंबर का पेपर होगा बच्चे, आपका 20 नंबर की आपको ये मरूजी सवाल आने हैं, एमसीक्यूज 20 आएंगे ये, और आपको 50 नंबर के हैं शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे, और 30 नंबर के आपको लॉन्ग आएंगे। तो एक्सरसाइज से ये जो 80 नंबर का पेपर है ये टोटली एक्सरसाइज से आना है। ठीक है, और ये जो एमसीक्यूज है ये 10 से 15 नंबर के आपको ये भी एक्सरसाइज से आ जाने हैं। ठीक है, कुछ तकरीबन 90 से 95% पेपर है वो आपको एक्सरसाइज से आना है, तो आपने एक्सरसाइज को अच्छे तरीके से करना है। यहाँ पे उन्होंने वाज इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं, ये उनकी पेयरिंग है। ठीक है, कि जो मुख्तसर सवालात हैं, और ये जो है ये सिर्फ मशकों में से ही दिए गए हैं, मशकों में से ही पूछे जाएंगे, तो हम ये इनको करते हैं। ठीक है, और ये जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं ये भी मशकों से ही पूछे जाएंगे। ये देखें, किताब की दी गई मशकों से ही मुफस्सल सवालात के जवाबात पूछे जाएंगे। तो ये आपके लिए बहुत आसान हो गया है। आगे ये पेयरिंग है, ये बताया गया है। तो चैप्टर 1 है, इसमें से आपको लॉन्ग भी आना है, इसी मशक में से आ जाना है जो आज हम करेंगे इस लेक्चर में। अगर ये लेक्चर आप अच्छे तरीके से कर लें तो आपके काफ़ी सारे मार्क्स हैं वो इसमें क्लियर हो सकते हैं। ठीक है, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। हम इसी एक ही लेक्चर में लॉन्ग करें, एमसीक्यूज करेंगे, शॉर्ट भी करेंगे, और लॉन्ग भी इंशाल्लाह क्लियर करेंगे। मैं आपको साथ साथ निशान लगवाता जाता हूँ। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं एमसीक्यूज। सबसे पहला एमसीक्यूज है बच्चे, कांग्रेसी वजारतों का दौर रहा। कांग्रेसी वजारतों का दौर 1937 से लेकर 1939 तक था। ठीक है, तो ये इसका बी करेक्ट हो जाएगा। दूसरा सवाल है बच्चे, एमसीक्यूज है, करारदाद लाहौर 1940 में खुतबा सदारत किसने दिया? तो जो इसकी सदारत है वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी, तो इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एमएओ स्कूल और कॉलेज किसने कायम किया? तो एमएओ स्कूल और कॉलेज सर सैयद अहमद ख़ान ने कायम किया था, तो इसका जो है ये ए जो है इसका करेक्ट आंसर है। बनारस में उर्दू हिंदी तनाज़ा कब पैदा हुआ? ठीक है, बनारस में जो उर्दू हिंदी तनाज़ा है वो 1867 में पैदा हुआ, 1867 में। ठीक है, उसके बाद पांचवा है, 1206 में सल्तनत दिल्ली की बुनियाद किसने रखी? तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक था, जो उसने है जो सल्तनत दिल्ली है उसकी बुनियाद रखी है। ठीक है, उसके बाद 1930 में मुसलमानों को अलग रियासत का तस्वर देने वाली शख्सियत कौन है? तो मुसलमानों को 1930 में आपको पता है कि जो खुतबा दिया था, किसने दिया था? कैद आज़म, सॉरी, अलामा मोहम्मद इकबाल ने दिया था। ठीक है, तो ये अलामा मोहम्मद इकबाल हैं। उसके बाद, कौमियत की जो भी तारीफ़ की जाए, मुसलमान इस तारीफ़ की रूह से अलग कौम है, ये फरमान किसका है? बच्चे, कायद आज़म ने जो खुतबा दिया था उसके मुताबिक उन्होंने कहा था कि मुसलमान हैं ये जो दो कौमी नज़रिए का ही ये एक था एक्सटेंशन, कि कायद आज़म ने फरमाया था कि कौमियत की जो भी तारीफ़ की जाए, मुसलमान उस तारीफ़ की रूह से अलग कौम है। ठीक है, उसके बाद पाकिस्तान का नाम किसने तजवीज़ किया? तो ये तो बड़ा मशहूर है कि चौधरी रहमत अली ने लफ्ज़ पाकिस्तान तजवीज़ किया। तो ये थे आपके एमसीक्यूज़। उसके बाद बच्चे हैं शॉर्ट क्वेश्चन, नज़रिया की तारीफ़ करें। तो मैं आपको ये साथ साथ बताता हूँ कि किस पेज पे कितने नंबर पे आपने करना है। ठीक है, तो सफ़ा नंबर 1 पे आप जाएँ अपनी बुक पे, तो वहाँ पे आपको ये नज़रिया की तारीफ़ मिल जाएगी। ये देखें बच्चे, सफ़ा नंबर 1 है। ठीक है, तो ये नज़रिया की क्या है? तारीफ़ है। तो इस इस्तिलाही मायनों में नज़रिया की तारीफ़ इस तरह भी की जा सकती है कि किसी शय को वजूद में लाने के लिए ज़हन में जो सोच, फ़िक्र और नक्शा उभरता है और कायम होता है, उसे हम नज़रिया कहते हैं। ठीक है, यानी कि ये आपके ज़हन में आने वाला कोई भी एक नक्शा है, एक सोच है, आपकी फ़िक्र है, एक पूरी कौम का फिर नज़रिया बन जाता है, फिर उस पे ऊपर वो मिलकर काम करते हैं, उसको हम नज़रिया कहते हैं। जैसे नज़रिया पाकिस्तान के लिए मुसलमानों ने काम किया। ठीक है, या इसकी दूसरी तरफ ये भी है कि किसी भी मकसद के हसूल के लिए बनाया गया फ़िक्री खाका नज़रिया कहलाता है। तो आपसे तारीफ़ पूछी जाएगी तो आप 1-2 पॉइंट तारीफ़ के लाजमी लिखेंगे।
یا किसी ख़ास मकसद के लिए किसी कौम की इज्तिमाई सोच का एक बात पर मुत्तफ़िक हो जाना भी नज़रिया कहलाता है। यानी कि पूरी कौम एक बात पर मुत्तफ़िक हो जाए कि हमने इनकलाब लाना है या हमने आज़ादी हासिल करनी है, ठीक है? जैसे बरसगीर में मुसलमानों ने की आज़ादी हासिल, तो इसको हम नज़रिया कहते हैं इस सोच को, ठीक है? वो सारी कौम का एक इज्तिमाई सोच बन गई। तो आप इसमें से ये 1-2 पॉइंट लिख दीजिएगा, पहले 2 पॉइंट ही आप लिख दीजिएगा, ये काफ़ी हैं, ठीक है? तो सफ़ा नंबर 1 पे इसका जवाब मौजूद है। ओके बेटा, क्वेश्चन नंबर 2 है नज़रिया की तारीफ़ करें। अब नज़रिया पाकिस्तान से क्या मुराद है, ठीक है? तो ये मैंने सफ़ात के निशान लगा दिए। आगे आगे मैं आपको बताता हूँ कि आपने लिखना कितना है, ठीक है? तो इस बारे में आपने कन्फ्यूज़ नहीं होना, मैं साथ साथ आपको गाइड करता हूँ। नज़रिया पाकिस्तान से क्या मुराद है, ये पेज नंबर 2 पे इसका जवाब आपको मिल जाएगा। ये देखें बेटा जी, पेज नंबर 2 पे तो नज़रिया पाकिस्तान की मुख्तलिफ तारीफ़ें पेश की गई हैं। आपने ये लिखनी है, नज़रिया पाकिस्तान से मुराद एक अलग ख़ित्ता ज़मीन का हसूल है जिसमें मुसलमानान बरसगीर कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लामी क़दरों और नज़रियात को महफूज कर सकें और अपनी ज़िंदगियाँ इस्लाम के रोशन असूलों के तहत गुजार सकें। तो ये नज़रिया पाकिस्तान की आपने तारीफ़ लिखनी है, ये एक ही काफ़ी है, ठीक है? बाकी और भी हैं, तहरीक पाकिस्तान और तमीर पाकिस्तान के मजमूई तसव्वुर को नज़रिया पाकिस्तान कहते हैं। यानी कि तहरीक पाकिस्तान, जिस चीज़ ने इस चीज़ को मुहर्रक किया मुसलमानों को कि एक नया मुल्क बनना चाहिए, और फिर उस तहरीक की वजह से तमीर पाकिस्तान हुई, जो पाकिस्तान बना, इन दोनों चीज़ों के तसव्वुर को हम नज़रिया पाकिस्तान कहते हैं। तो ये भी तारीफ़ आप लिख सकते हैं। नीचे और भी दी गई हैं, लेकिन ये एक तारीफ़ काफ़ी है, ठीक है? अगर 2 पूछेगा तो आप ये छोटी वाली 7 लिख दीजिएगा, लेकिन वो तारीफ़ एक ही पूछेगा आपसे एक वक्त में, ठीक है? तो ये हमारा दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन हो गया। आगे बेटा जी, तीसरा सवाल है कि नज़रिया पाकिस्तान से आगाही क्यों ज़रूरी है, ठीक है? नज़रिया पाकिस्तान से आगाही क्यों ज़रूरी है, तो सवाल नंबर 9 पे आप आएंगे, ठीक है? कि नज़रिया पाकिस्तान से आगाही, ये देखें यहाँ पे आज की नौजवान नस्लों, ये इसका जो जवाब है, ठीक है? कि आज की नौजवान नस्ल को नज़रिया पाकिस्तान और क़याम पाकिस्तान के मकासद से पूरी तरह आगाह रखने की ज़रूरत है। इन्हें उस अज़ीम तहरीक से आगाह किया जाए जो पाकिस्तान की तख्लीक के लिए बरसगीर में चलाई गई। यानी कि पता चले कि हमारे बड़ों ने किस तरह हिजरत की, किस तरह कुर्बानियाँ दी ये मुल्क हासिल करने के लिए, ठीक है? तो नज़रिया पाकिस्तान से आगाही इसलिए ज़रूरी है। पाकिस्तान के अवाम को मजबूत और मुत्तहिद रखने के लिए ज़रूरी है कि इन्हें नज़रिया पाकिस्तान की अहमियत और तहरीक पाकिस्तान के रहनुमाओं की कुर्बानियों का पूरी तरह इल्म हो, ठीक है? तो ये जो हमारा मुल्क है, ये कुर्बानियों के बाद हमें मिला है, तो इस चीज़ के लिए अवाम को मुत्तहिद रखने के लिए, कुफ़ार के ख़िलाफ़ उनकी साजिशों से बचने के लिए हमें नज़रिया पाकिस्तान से आगाही ज़रूरी है, ठीक है? तो ये हो गया तीसरा सवाल। उसके बाद है बेटा जी चौथा सवाल, बरसगीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा कब हुई, ठीक है? तो इसका जवाब भी आपको सफ़ा नंबर 9 में मिल जाएगा, ठीक है? बरसगीर में दो कौमी ये देखिए यहाँ पे, ठीक है? दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा 712 में मुसलमानों की आमद और मोहम्मद बिन कासम की फ़तह सिंध से शुरू हुई, जब उन्होंने सिंध के राजा दाहिर को शिकस्त दी, ठीक है? और मोहम्मद बिन कासम के साथ कुछ अरब ममालिक इस्लाम की तबलीग के लिए भी आए और मुस्तकिल तौर पर सिंध और मुल्तान में आबाद हो गए। तो आप यहाँ से कह सकते हैं कि दो कौमी नज़रिए की जो है यहाँ पे जो इब्तिदा है हो गई थी मोहम्मद बिन कासम की आमद के साथ 712 में। तो इसका जवाब बेटे आप ये इतना भी लिख दें, ठीक है? कि बरसगीर दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा 712 में मुसलमानों की आमद और मोहम्मद बिन कासम की फ़तह सिंध से शुरू हुई, जब उन्होंने सिंध के राजा दाहिर को शिकस्त दी। तो इतना भी आप लिख दीजिएगा तो काफ़ी है, ठीक है? बाकी आप इतना लिखना चाहें तो ये और भी अच्छी बात है। तो ये हो गया हमारा सवाल। उसके बाद है हमारा नज़रिया पाकिस्तान के अनासर में अकायद से क्या मुराद है, ठीक है? तो अकायद से क्या मुराद है, इसका जो जवाब है आपको बेटा जी मैं बताता हूँ, सफ़ा नंबर 4 पे मिलेगा आपको अकायद, ये देखिए, ठीक है? कि अकायद से क्या मुराद है। इसका मैं आपको मार्क करवाता हूँ। तो ये देखिए बच्चे, आप ये लिख दीजिएगा कि अकायद में क्या क्या चीज़ें आती हैं। आपको पता है तौहीद आती है, अल्लाह ताला की वहदानियत, रिसालत, आखिरत है, मलाइका है, इल्हामी किताब और ईमान लाना है। तो ये अकायद में आप ये वाली चीज़ें लिखेंगे, ठीक है? ये हमारे अकायद हैं और इन अकायद के मजमूए को हम ईमान कहते हैं, ठीक है? तो अकायद में जो अकायद ये नज़रिया पाकिस्तान के जो बुनियादी अनासर है ना, ठीक है ना, उसने यही पूछा कि नज़रिया पाकिस्तान के अनासर में अकायद से क्या मुराद है। तो अकायद से मुराद तौहीद, रिसालत, आखिरत, मलाइका, इल्हामी किताब और ईमान है। और अकायद के इस मजमूए को हम बेटा जी क्या कहते हैं, ईमान। ये हमारे ईमान का हिस्सा है। तो ये इस सवाल का जवाब हो गया।
اس کے بعد بیٹا جی چھٹا سوال ہے کہ علامہ اقبال نے خطبہ الہ آباد میں 1930 میں نظریہ پاکستان کے حوالے سے کیا فرمایا؟ تو صفحہ نمبر 7 پہ جائیں گے تو آپ کو اس کا جواب ہے وہاں پہ مل جائے گا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں یہ قائد اعظم نے فرمایا تھا، ٹھیک ہے، آپ نے یہ خطبہ الہ آباد ہے اور یہ فرمایا آپ نے، اور یہاں سے آپ نے جواب لکھنا ہے، یہ جو انورٹڈ کوماس میں ہے۔ مجھے ایسا نظر آتا ہے کہ اور نہیں تو شمال مغربی ہندوستان کے مسلمانوں کو بالآخر ایک اسلامی ریاست قائم کرنا پڑے گی، ٹھیک ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں اسلام بحیثیت تمدنی قوت زندہ رہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک مخصوص علاقے میں اپنی مرکزیت قائم کریں۔ میں صرف ہندوستان میں اسلام کی فلاح و بہبود کے خیال سے ایک منظم اسلامی ریاست کے قیام کا مطالبہ کر رہا ہوں۔ تو یہ قائد اعظم علامہ اقبال نے نظریہ پاکستان کے بارے میں فرمایا تھا۔ اس کے بعد ہے بیٹا جی 7واں سوال، عقیدہ رسالت کی تعریف کریں۔ تو صفحہ نمبر 5 پہ اس کا آپ کو جواب، ابھی ہم نے یہاں پہ عقائد کے باب پر گئے تھے، ٹھیک ہے، وہاں پہ آپ ملے گا عقیدہ رسالت، ٹھیک ہے، عقیدہ رسالت سے کیا مراد ہے۔ یہ دیکھیں بیٹا جی عقیدہ رسالت کی تعریف ہے۔ عقیدہ رسالت کا مطلب تمام رسولوں پر ایمان لانا ہے۔ دائرہ اسلام میں آنے کے لیے لازم ہے کہ رسالت کو دل و جان سے تسلیم کیا جائے، کسی اعتبار سے بھی اس میں شک و شبہ نہ کیا جائے، یہ عقیدہ رسالت ہے۔ قرآن مجید میں اور اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سرچشمہ ہدایت ماننا، اور حضرت رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری رسول اور آخری نبی ماننا، اور یہ ایمان رکھنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، عقیدہ رسالت کا لازمی جزو ہے، اور جو اس کا انکار کرے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے عقیدہ رسالت کے بارے میں لکھنا ہے، ہمارا جو رسولوں کے بارے میں اور نبی کریم کے بارے میں ہمارا کیا عقیدہ ہے، ٹھیک ہے، اور جو اس کا انکار کرے وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو یہ عقیدہ رسالت کی تعریف ہے۔ اس کے بعد بیٹا جی ہے 8واں، قائد اعظم نے اقلیتوں کے بارے میں کیا فرمایا، ٹھیک ہے۔ تو یہ صفحہ نمبر 7 پہ آپ جائیں گے، ٹھیک ہے، یہ اقلیتوں کے مساوی حقوق کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ۔ تو یہ یہاں پہ آپ کو ملے گا، قائد اعظم نے یہاں پہ یہ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں فرمایا، آپ یہاں سے اس کو لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسلامی ریاست کے تصور کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ آپ عبادت کے لیے اپنی مخصوص عبادت گاہوں میں جانے کے لیے آزاد ہیں، آپ کا تعلق چاہے کسی عقیدے سے ہو، ریاست کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان کے تمام شہری مساوی ہیں، انہیں مساوی حقوق حاصل ہوں گے۔ تو یہاں پہ اقلیتوں کی بات بھی آ گئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے علاوہ قائد اعظم نے یہ بھی فرمایا دو ٹوک الفاظ میں کہ پاکستان ایک مذہبی نہیں بلکہ اسلامی فلاحی ریاست ہوگی، غیر مسلموں کو مسلمانوں کے برابر کا درجہ ملے گا، وہ آزاد اور خوشگوار فضا میں سانس لے سکیں گے، انہیں برابر حقوق حاصل ہوں گے۔ تو آپ یہ لکھ سکتے ہیں اور ساتھ یہ بھی آپ لکھیں گے تو آپ کو اچھے نمبر ملیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے اقلیتوں کے بارے میں فرمایا تھا۔ اگلا سوال ہے بچے سوال نمبر 9، اب یا پھر کبھی نہیں، نو اور نیور، یعنی کہ اب نہیں تو پھر کبھی بھی نہیں کے عنوان سے مشہور کتابچہ کب اور کس نے جاری کیا؟ تو صفحہ نمبر 10 پہ آئیں گے آپ کو، یہ چودھری رحمت علی اور دو قومی نظریہ ہے جو یہ آپ نے لکھنا، انہوں نے پوچھا کب اور کس نے جاری کیا، تو آپ نے لکھنا ہے چودھری رحمت علی نے 28 جنوری 1933 کو اب یا پھر کبھی نہیں، نو اور نیور کے عنوان سے ایک مشہور کتابچہ جاری کیا، ٹھیک ہے، اتنا لکھ دیں گے تو آپ کے لیے کافی ہے، یعنی کہ 28 جنوری 1933 کو، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے شروع میں لکھ دینا ہے چودھری رحمت علی نے 28 جنوری 1933 کو اب یا پھر کبھی نہیں کے عنوان سے ایک مشہور کتابچہ جاری کیا، جس میں مسلمانوں کی علیحدہ مملکت کے لیے لفظ پاکستان تجویز کیا اور اس کا نقشہ بھی پیش کیا۔ تو یہ آپ نے اس کا اتنا جواب لکھنا ہے۔ اس کے بعد بیٹا جی قائد اعظم نے 1 جولائی 1948 کو اسٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے ہوئے کیا فرمایا، ٹھیک ہے، سوال نمبر 10 ہے کہ اسٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے ہوئے انہوں نے کیا فرمایا۔ تو یہ صفحہ نمبر 8 پہ آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ یہاں پہ آپ کو 1 جولائی 1948 کو قائد اعظم نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح کرتے ہوئے فرمایا کہ جو یہاں سے آپ نے یہ انورٹڈ کوما والا بس اتنا لکھنا ہے، ٹھیک ہے، کہ مغرب کا معاشی نظام انسانیت کے لیے ناقابل حل مسائل پیدا کر رہا ہے اور یہ لوگوں کے درمیان انصاف قائم کرنے میں ناکام رہا ہے۔ ہمیں دنیا کے سامنے ایک ایسا معاشی نظام پیش کرنا چاہیے جو اسلام کے صحیح تصور مساوات اور سماجی انصاف کے اصولوں پر مبنی ہو۔
تو انہوں نے جو بینک کا افتتاح کیا ہے تو انہوں نے جو معاشی لحاظ سے تو انہوں نے جو مغرب کا معاشی نظام تھا یورپ کا اس کے اوپر تنقید کی ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں اسلامی نظام ہے وہ لے کر آنا چاہیے، تو یہ آپ نے جواب لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد بیٹا جی سوال نمبر 11 ہے شارٹ کویسچن، مساوات کے متعلق اللہ تعالیٰ کا فرمان لکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے مساوات کے متعلق کیا فرمایا ہے، اس کو آپ آئیں گے صفحہ نمبر 6 پہ بیٹا جی، یہاں پہ نبی کریم کا فرمان بھی ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ کا بھی فرمان ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا پوچھا گیا ہے تو آپ نے اللہ تعالیٰ کا لکھنا۔ اللہ تعالیٰ نے مساوات نسل انسانی کا درس دیتے ہوئے سورۃ الحجرات میں یوں ارشاد فرمایا، آپ نے ترجمہ لکھنا ہے، اے لوگو بے شک ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا فرمایا ہے اور ہم نے تمہیں مختلف قومیں اور قبیلے بنایا ہے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، بے شک اللہ کے نزدیک تم میں زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں زیادہ پرہیزگار ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے مساوات کے متعلق فرمایا ہے کہ تمہیں پیدا ایک مرد اور عورت سے کیا گیا ہے، پھر قومیں قبیلے اس لیے بنائے ہیں تاکہ تم پہچان سکو، لیکن اللہ کے نزدیک تم سے زیادہ عزت والا وہی ہوگا۔ اللہ کے نزدیک سب برابر ہیں، عزت اسی کی ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے، سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان مساوات کے متعلق۔ جمہوریت کی تعریف لکھیں بیٹا جی، صفحہ نمبر 7 پہ آپ جائیں گے تو آپ کو یہاں پہ جمہوریت کی تعریف ملے گی۔ یہ دیکھیں بیٹا جی ڈیموکریسی کی تعریف ہے، جمہوریت کی تعریف ہے، ٹھیک ہے۔ جمہوریت یہاں آپ نے لکھنا ہے یہاں سے کہ جمہوریت کا مطلب ہے عوام کی حکومت، ٹھیک ہے، یعنی کہ عوام کی حکومت عوام کے ذریعے اور عوام کے لیے، عوام ہی سلیکٹ کریں گے اور عوام کے لیے ہی نمائندے ہوں گے، عوام کا سوچیں گے۔ اسلامی ریاست اور معاشرے کی بنیاد مشاورت ہے، ٹھیک ہے نا، اور مشاورت کی بنیاد پر یعنی کہ لوگ حکومت اچھی جو ہے وہ سلیکٹ کریں گے اپنی حکومتی، یہ جمہوریت سے مراد ہے، ٹھیک ہے۔ حکومتی نظام سب لوگوں کی بھلائی کو پیش نظر رکھ کر چلایا جاتا ہے، عوام کے حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے اور افراد میں رنگ، نسل، ذات پات یا ان کی زبان کی بنیاد پر کوئی تمیز روا رکھی نہیں جاتی، یعنی کہ یہ نہیں کہا جاتا کہ کوئی پنجابی ہے، کوئی سرائکی ہے، کوئی پٹھان ہے، کوئی بلوچ ہے۔ جمہوریت کی تعریف کے مطابق سبھی برابر ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کسی کی اپنی ذاتی خواہش ہو سکتی ہے، کسی سیاستدان کی یا کسی کی بھی، لیکن جمہوری لحاظ سے جمہوریت کی تعریف یہی ہے کہ عوام سب برابر ہیں اور عوام کے ذریعے اور عوام کے لیے ہی جو ہے حکومت بنائی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے جمہوریت کی تعریف لکھنی ہے۔ اس کے بعد بیٹا جی آخری ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت سے کیا مراد ہے، صفحہ نمبر 5 پہ جائیں گے ہم۔ تو اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، یہ دیکھیں یہ عبادات ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، یہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، اللہ تعالیٰ کی حاکمیت سے مراد یہ ہے کہ تمام کائنات کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، تو یہی حاکمیت ہے، ٹھیک ہے، کہ مالک صرف کون ہے، ایک ہی ذات ہے اللہ تعالیٰ۔ اور اسلامی ریاست میں حاکم وقت اللہ تعالیٰ کے نافذ کردہ قوانین کی پاسداری کو یقینی بنانے کے لیے اپنا کردار نبھاتا ہے۔ حاکم وقت جو بھی ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کے نافذ کردہ قوانین کی پاسداری کرے گا، اس کو یقینی بنائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کائنات میں حاکمیت ایک اللہ تعالیٰ کے سوا نہ کسی کی ہو سکتی ہے، نہ کسی کو حق حاصل ہے کہ وہ حاکمیت کا دعوے دار بنے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے حاکمیت کی تعریف لکھنی ہے، ٹھیک ہے، اتنی آپ لکھ دیجیے گا کافی ہے، اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کے بارے میں لکھنا ہے۔ مین پوائنٹ آپ نے یہی لکھنا ہے کہ تمام کائنات کا مالک صرف اللہ اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نافذ کردہ قوانین کو جو نافذ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے قوانین کو، وہ کون ہے، حاکم وقت ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے بیٹا جی ہمارے جو شارٹ کویسچن ہیں، یہ بھی کلیئر ہو گئے، ایم سی کیوز اور شارٹ کویسچن کلیئر ہو گئے، آپ کو اسی میں سے آنے ہیں، پریشان نہیں ہونا بچے، انشاءاللہ آپ کا جو ہے یہ 100 نمبر کا پیپر جو ہے یہ ایکسرسائزز میں سے ہی آ جانا ہے، 90 نمبر کا تو آ ہی جانا ہے آپ کو انشاءاللہ اس میں سے۔ بیٹا اس ویڈیو جو ہے وہ بہت لمبی ہو رہی ہے، تقریباً 19 منٹ سے اوپر جا چکی ہے ویڈیو، تو اس طرح آپ بور ہو جائیں گے اور اسٹوڈنٹ اتنی لمبی ویڈیو وہ دیکھنے کے عادی بھی نہیں ہیں۔ تو جو تفصیلی سوالات ہیں انشاءاللہ میں آپ کو ایک ایک کر کے تفصیل سے سمجھاؤں گا تاکہ آپ کو جو کوئی بھی وہ خلاصہ وغیرہ ہے وہ نہ لینا پڑے، اور میں بتاؤں گا آپ کو کس طرح آپ نے ہیڈنگز دے کر بورڈ میں لکھنا ہے تاکہ آپ اچھے جو مارکس ہیں وہ اچیو کر سکیں۔ تو انشاءاللہ یہ جو سوالات کے تفصیلی جوابات ہیں یہ ہم اگلے لیکچر میں دے لیتے ہیں۔ چلیں بچے بہت شکریہ، ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے گا، اگر کوئی آپ کو سوال ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بایو فزکس کیمسٹری کے لیکچر بھی اپلوڈ ہو رہے ہیں، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تمام بکس کے میں لیکچر ہیں، کمپیوٹر سائنس کے بھی، وہ بھی اپلوڈ کر رہا ہوں۔ چلیں بچے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ویڈیو کو لائک کر دیجئے، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔